बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन मंगा 10th क्लास फिजिक्स की एक्सपेरिमेंट को एक्सपेरिमेंट टू ट्रेस द पाथ ऑफ रे ऑफ लाइट थ्रू अ ग्लास प्रिज्म एंड मेजर द एंगल ऑफ डिविएशन। یعنې مونږه چې د پریزم نه چې کله لایټ پاس شي نو هغه د خپلې لارې نه څومره کېږي په څومره انګل باندې هغه د خپلې اوریجنل پات نه ډیویټ کېږي نو هغه مونږ ډسکس کوو. په دې کې زموږ سره کم اپریټس پکاري نو اپریټس زموږ سره پکې دي یو ګلاس پریزم، دا زموږ سره پریزم دی، یو فینس او بل زموږ سره شیټ اف پیپر او بل رولر او پروټیکټر پنسل، دا زموږ سره په دې کې اپریټس استعمالیږي. لاول به موږ څه کار کوو چې دا شیټ اف پیپر به راوالو، دا موږ په ډرایوینګ بورډ باندې د دې فین په ذریعه سره پیکس کوو. لاولې سټریپ په زمونږه چې مونږه بیا به ګلاس پریزم راوالو او په دې داسې به موږ کېږدو او د هغې نه بعد به د دې نه غیر چاپېره باونډري لاین به ډرا کړو. دا زموږ سره باونډري لاین شو د دې دا زموږ سره راځي. بیا به زموږ سره یو پوینټ په داسې کنسیډر کړو، دا زمانه لږ غلط شو نو بیا هم په دې منځ باندې دلته په هر ځای کې یو پوینټ واخلو نو هغه پوینټ باندې به موږ څه وکړو په 90 انګل باندې به زموږ سره دا پروټیکټر به په دې باندې دغه شانتې کېدو. دا زموږ سره په 90 انګل باندې یو لاین شو چې هغې ته موږ نارمل وایو. نو نارمل به موږ دې ته ډرا کړو، دې پوینټ اف انسیډنس ته، او بیا دې نارمل ته موږ انسیډنټ انګل واخلو پلس کما 60 ډیګري انګل واغستله. اوس وګورئ د 90 نه دا 80 پورې 10 70 پورې 20 بیا 30 40 او 50 او 60 دا زموږ سره انسیډنټ انګل دا 60 شو. دا زموږ سره انسیډنټ انګل شو 60 ډیګري. دې ته موږ څه وایو انسیډنټ انګل theta I is equal to 60 degree. اوس په څه وکړو، اوس په دې انسیډنټ لاین باندې به موږ دوه پینونه په 5 سانتي میټر فاصله باندې فرض کړو، یو ما دلته کې نال کو او یو بل پین په 90 انګل باندې می دلته کې په 60 ډیګري چې کوم لاین دی په دې باندې دوه پینونه نال کړو. بیا هم دا پریزم داسې کېدو او بیا دې اپوزیټ سایډ ته به موږ ګورو چې دې سره دوه پینونه په سټریټ لاین کې راشي. خو دغه دوه پینونه چې کوم ته ښکارېږي بالکل له دې سره په سټریټ لاین کې دې ته موږ سیده ګورو چې بالکل په دې کې موږ ته کله موږ ته سیده ښکاره شو، په کوم ځای کې موږ ته سیده ښکارېده هغې سره به موږ سیده دوه پین نال کړو بالکل دې سره سټریټ.
सर बिल्कुल स्ट्रेट यो बल पिनम नाल को तसो को बिल्कुल दा सर स्ट्रेट नावे सर दा दो पिनों से बिल्कुल दा सीधा पलायन की राजी करना राजी दो दा पिनों ना और दो समूह सर आगा पिनों नागा साइड तक कम पिनों दी बिल्कुल दा मुंग तो पायो स्ट्रेट लाइन की कारी की बिल्कुल दा पर स्ट्रेट लाइन की लग मामूदी उन कागा कारी दा मुंग दावे सर सुगर बिल्कुल दादी सरा सीधा कारी दाम सकूं बिल्कुल कल सीधे शू वास्पसो कुछ दाम तो स्ट्रेट कारश दा रिमूव को और दा पिनिन ना गेर चापेरा मुका पेंसिल बानी सर्कल चापीर को और दीना मुंगा सर्कल चापीर को दाम रिमूव को वास्पसो को सीधी पॉइंट सर बस सीधा मुंगा ये लाइन राखूं देता इमर्जेंट रे वतम वायु उस पे को दा द्वाना पॉइंट पा या पदी पॉइंट बनता उस पर 90 एंगल बन बल परपेंडिकुलर लाइन हम ड्रा कवला शी दादम सरप्पा देते यो परपेंडिकुलर लाइन शो वस पदा द्वारा नुक्ति देवल सर सकूं दवा मिलाओ को दा जम सरा रिफ्रैक्टेड रेश वदा उस मुए के परस कर दी पदी रे पदिलार के प्रेजेंट नवे दारे बस सीधत लले नु कदामंग शाता बिहाइंड सब एक्सटेंड को मख के प्रोड्यूस को तब दिस लाइन नाजी आओ कपरस का दारे मुशाता एक्सटेंड को नदी द्वाना पदी नुक्तबानी योबल खता कई दा जमसरा इंगलाब डिविएशन शवा थीटा डी में वतविल इंगलाब डिविएशन वो जमंगा स्टडी सवा चिमुंग दे इंसिडेंट रे च कम पाते द इंसिडेंट रे पात दसराला दाम ट्रेस कोलू और बल दा इंगलाब डिविएशन कैलकुलेट द इंगलाब डिविएशन दे मेजरमेंट कोलू उस मुंच दा मेजर को तासु गोरी दारे बलक नोरम प्रोड्यूस को चिता से या उसु गोरी जमुसरा दी डी की चिता कम स्ट्रेट लाइन दा पदीर बन की दी जमुसरा इंसिडेंट इंगल ऑफ डिविएशन को 10 20 30 और 40 राला जमुसरा इंगल ऑफ डिविएशन राला 40 डिग्री जमसरा इंसिडेंट एंगल 60 डिग्री राला और एंगल ऑफ डिविएशन जमसरा 40 राला दा जमन ने एक्सपेरिमेंट तो चिम सकम दे इंसिडेंट रे दे पाथ दे प्रेजेंट ची कम लाइट सकी आगा दखपर लारी न गई आगा रिफ्लेक्शन पाकी दा रिफ्लेक्टेड रे पाथ ट्रेस कवल और एंगल ऑफ डिविएशन मेजर कवल दा जमसरा एंगल ऑफ डिविएशन सर्च कम क्रिटिकल कॉपी दा क्रिटिकल कॉपी के जमसरा दा खानी दी यो एंगल ऑफ इंसिडेंस बाकी बस जमसरा 60 डिग्री ता सपोर्ट कई और एंगल ऑफ डिविएशन जमसरा 40 डिग्री राला उस दा एक्सपेरिमेंट बतासु मुख्तलिफ इंसिडेंट एंगल बोवाली जल 60 मुवासल बलजल 50 वाले दागे दा पर एंगल ऑफ डिविएशन सुमराजी बलजल 30 वाले दागे दा पर एंगल ऑफ डिविएशन सुमराजी दा जमसरा नाने एक्सपेरिमेंट कंप्लीट शु